बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बड़े लोगों से मैंने ये सुना है कि अल्लाह का एक नाम है या कहार। क्या नाम है? अल कहार। कमेंट में आपने लिख देना है, बड़ी बरकत मिलेगी आपको। कमेंट में आपने लिख देना है और इतनी बरकत आपने ज़िंदगी में ना देखी होगी। अच्छा, बड़े लोग कहते हैं ओ भाई ये बड़ा गर्म नाम है, ये जलाली नाम है। अल्लाह का कौन सा नाम है जो जलाली नहीं? या रहमान जमाली है जी, खाकी है, लेकिन उसमें जलाल नहीं है। अगर अल्लाह में जलाल ना होता तो अल्लाह रहमान कैसे होता और रहीम कैसे होता? अल कहार ठीक है, जलाली नाम है, लेकिन जब हम कभी जिंदगी में तंग पड़ते हैं, मेरे को नहीं होता यार, मैं थक गया। अच्छा, बड़े से बड़े बंदे से बंदा लड़ जाता, यार मैं नहीं करता, मारना है मार ले। यानी अब देखो कितना बड़ा तंग होता है। तो इसी तरह अल कहार, आप परेशान हैं, दुख में हैं, तकलीफ में हैं, दुश्मन ने बेबस कर दिया है। दुश्मन कौन है? नजरे बद है, जिन्नात हैं, शैतीन हैं, हमारे करीबी प्यारे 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 हैं रिश्तेदार हैं जो हमारे दिल के जानी नजर आते हैं, लेकिन अंदर से जानी दुश्मन होते हैं। हमारी दुश्मन कौन है? गरीबी है। तो जब बंदा इस दुनिया से थक जाए तो फिर अल कहार का जो नाम है ना, याद रखना कि ये गरम नहीं है, ये जलाली नहीं है। बंदा कहता है ना कि यार ये जलाली है, ये पानी में अपने पाँव पानी में रख कर पड़ो वरना ये हो जाएगा वो हो जाएगा। देखो, अल्लाह का नाम हो और हमें नुकसान पहुंचाए, मुझे अगर आपने कमेंट ना किया तो मैं समझूंगा फिर आप वही हैं। अल्लाह के हक में गवाही दीजिए, कमेंट में बताइए कि अल्लाह का कौन सा नाम है जो हम पढ़ें और हम मुसीबत में आ जाए, माज अल्लाह नऊज़ बिल्लाह। वो अल्लाह का कौन सा नाम है जिससे दुख ना दुलते हों, उल्टा हम मुसीबत में आ जाए? यार क्या कैसी लोग बातें करते हैं। तो एक अमल है या कखारो, इसका मतलब है वो वहदहू ला शरीक जिसका इख्तियार और गलबा हर एक पर है। अब देखो, जब तुम्हारा दुश्मन तुम्हें परेशान कर रहा है, जब तुम्हारा दुश्मन तुम्हें दुख दे रहा है, जब तुम्हारी परेशानियां मैं कहता हूं छतों तक पहुंच गई हैं, छत तक आ गई हैं, आसमान तक चली गई हैं, तो फिर अल कहार ही नाम है अल्लाह का जो तुम्हें उनसे बचाएगा। और कई लोग ज़्यादातर यही कहते हैं कि यार हमारे वज़ाइफ काम नहीं कर रहे, हमारे रिश्तेदार हमारी मदद नहीं कर रहे, हम अपने कारोबार को कैसे बढ़ाएं, या हमारा कारोबार है ही नहीं, हम कहाँ जाएं। तो दोस्तों, या कहारों की एक ऐसी तस्बीह मैं आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ कि ये वीडियो आपके लिए तोहफ़ा है, एक तोहफ़ा है अगर किसी ने समझा तो दोस्तों, या कहारों का सिर्फ आपको एक दो लाइनों की मैं आपको इसकी तारीफ बताता हूँ और फिर अमल बताता हूँ कि अगर कोई बंदा है जी अच्छा, एक छोटी सी बात सुन लें, ये भी आपके हक में बेहतर मेरे शुक्र करें दिमाग में आ गई है। देखिए, अगर किसी को शक हो ना कि अल कहार जो नाम है बड़ा सख्त है, और सख्त भी है, मैं नहीं कहता नहीं है, लेकिन जब बंदा बहुत ही सख्ती में मुब्तला हो गया हो तो एक मिसाल बनी हुई है, सुनते आए हैं बड़ों से कि जहर को जहर निकालता है, लोहे को लोहे मतलब है पकड़ता है, ठीक है ना। तो इसी तरह है ना कि हम इस नाम को माज़ अल्लाह को जहर नहीं कह रहे, गरम कह रहे हैं, सख्त कह रहे हैं, जलाली कह रहे हैं। और यही नाम है, यही जलालत है जो आपको जलालत से निकालेगी, आपको परेशानियों से निकालेगी, आपको दुखों से निकालेगी, आपको मुसीबतों से निकालेगी। आप जिस दल में फंस चुके हो, रब आपको उससे निकालेगा अगर कोई बंदा मसलसल इसका विर्द करे। क्या? या कहार। अच्छा, मैं वो बात कहने लगा था जिसमें मैंने आपको बताया कि शुक्र है मुझे याद आ गया। अगर किसी को शक है कि भैया नहीं ये जलाली नाम है, इससे पढ़ने से सख्तियाँ आती हैं, तो फिर इस तरह करो ना, पता है कैसे पढ़ो? या अल्लाह हो, या कहार हो, या रहमान हो। हाय हाय हाय, मैं कहता हूँ देखो, एक हकीम होता है ना, जब हमें कोई मेडिसिन देता है, कोई देसी यानी दवाई हमें देता है, तो उसकी तासीर गर्म होती है,
تو ساتھ ہمیں کہتا ہے جی تخم لنگا کھا لو، ساتھ ہمیں کوئی مجون دیتا ہے ٹھنڈی جو دماغ کو سکون دے. کیوں؟ کیونکہ یہ جو اس کی تاثیر گرم ہے وہ کٹ اتنی نہ کرے. تو القہاروں کی تاثیر کو ٹھنڈا کرنے کے لیے پہلے آپ کیا کہو؟ یا اللہ ہے، اے اللہ میں آ گئی یا میں آ گیا ہے. کوئی بھی ہماری بہن عمل کر سکتی ہے، بھائی کر سکتا ہے، سب کر سکتے ہیں. یا اللہ ہو، یا قہار ہو، یا رحمان ہو. ہے مالک تو بڑا زبردست ہے، تو ہر ایک چیز پر غلبہ رکھنے والا ہے اور تیرا غلبہ ہر ایک پر ہے رب کائنات. ہے تو رحمان بھی ہے. تو اگر آپ دشمن سے تنگ ہیں، آپ دشمن غریبی بھی ہو سکتی ہے، کوئی انسان ہو سکتا ہے، کوئی جادو ہو سکتا ہے، کوئی نظر بد ہو سکتی ہے، کوئی پریشانی ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو غربتوں کی دلدلوں سے نکال کر انشاءاللہ آپ کو. اور میں آپ کو بات بتاؤں، جو بندہ یا قہاروں کا ورد کرتا ہے نا، یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جو مسلسل اس اسم کا ورد کرتا ہے، پتہ کیا ہوتا ہے؟ دنیا کی محبت اس کے دل سے نکل جاتی ہے. دنیا ختم نہیں ہوتی اس کی، یعنی دنیا کا مال دولت ختم کیا ہونا ہے؟ بڑھتا ہے، لیکن محبت ختم ہو جاتی ہے. اب ڈبل فائدہ ہوگا. دنیا کی محبت ختم ہے تو اللہ کی محبت شروع ہے، اور اللہ کی محبت شروع ہے تو آپ امیر بھی ہو گئے، آپ کی آخرت بھی، بولو بھائی کیا ہوا؟ اچھی ہو گئی. تو اب میں آپ کو عمل بتاتا ہوں کہ اللہ کی محبت آپ کے دل میں آئے گی، اور جس کے دل میں اللہ کی محبت آ جائے وہ دل کبھی ویران نہیں ہوتا، اس دل کی دعا کبھی رد نہیں ہوتی، اس دل کی ہر بات اللہ تعالیٰ انشاءاللہ پوری فرماتے ہیں. عمل بتاتا ہوں، جس کو اجازت چاہیے صرف میرا بتایا عمل ہے. ایک لائک کر دو، اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنا چاہو تو کر لو. ہیں جی، اور کمنٹ ضرور کیا کریں. ایک کمنٹ کر دیا کرو، اس میں اپنا نام لکھا کرو، شہر کا نام، آپ کو عمل کی اجازت ہو جاتی ہے. اور بہتر ہے لکھا کرو یار، جو بندہ کمنٹ پڑھے آپ کے لیے دعا کرے. دیکھنا یعنی کہ کیسے لکھو، جو بندہ بھی کمنٹ پڑھے عمران طاہر کے لیے دعا کرے. میں نے مثال دی ہے. یا اس طرح لکھ لو، یا اللہ عمران طاہر پر کرم کر دے. اب یہاں پر آپ نے عمران طاہر نہیں لکھنا، اپنا نام لکھنا ہے. یہ میں مثال دے رہا ہوں. اب خواہ مخواہ کوئی پڑھے گا تو آپ کو دعا مل جائے گی. دوستو، جو بندہ چاہتا ہے کہ پریشانیوں سے نکل جائے، تکلیفوں سے نکل جائے، رات کو سوتے ہوئے یا قہار، یا قہارو، یا قہارو، یا قہارو. لیکن آپ بہتر یہ ہے کہ یا اللہ ہو، یا قہارو، یا رحمان. یا اللہ ہو، یا قہار ہو، یا رحمان. یا اللہ ہو، یا قہار ہو، یا رحمان. یا اللہ ہو، یا قہار ہو، یا رحمان. اس کو آپ نے 313 مرتبہ 313 ٹائم 313 مرتبہ پڑھنا ہے اور سو جانا ہے. اس کی وجہ سے آپ کو اتنی برکتیں ملیں گی. اللہ تعالیٰ کی عطائیں دیکھیں، دینا تو کس نے ہے؟ رب، وہ اللہ، وہ رحمان، وہ رحیم، وہ کریم ہے جی، وہ غفور الرحیم، وہ غفور، وہ غفار ہے جی. جب آپ یا پڑھو گے نا یا اللہ، جب بندہ یا اللہ کہتا ہے نا تو اللہ کی ساری رحمتیں آپ کی طرف متوجہ ہو جاتی ہیں. یاد رکھیے گا. اور جب آپ یا کہو گے نا یا القہار، یا قہار جی، اس کا مطلب ہوگا کہ یا اللہ تیرا ہر ایک چیز پر غلبہ ہے. اور اس وقت آپ نے وہ تصور دل میں رکھنا ہے جو آپ کو چاہیے اور یا رحمان بھی آپ جب کہو گے تو یہ تصور رکھیں کہ مولا تیرا بھی غلبہ ہے، تو رحمان ہے، اور تو ہی اللہ ہے، تو ہی میرا مالک ہے. یا اللہ، یا قہار، یا رحمان، یہ 3 نام آپ نے بولنے نہیں ہیں. یا اللہ، یا قہار، یا رحمان. انشاءاللہ تعالی تمہاری جملہ حاجات رب پوری کرے گا. رات کو سوتے ہوئے 313 بار پڑھو، رب دو جہاں کے نام سے اپنے نیند کا آغاز کرو. انشاءاللہ اگلا دن بہتریاں اور بڑھائیاں، آپ کو عزتیں ملیں گی. آپ تجربہ کرو گے زندگی کا کہ آپ کی جو کمیاں تھی رب نے پوری کر دی ہیں. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.